कब मुतवज्जे हुई कि परहाम हाफिज़े कुरान। एक दिन जब मैं घर में थी तो इनके स्कूल से कॉल आई और मुझसे दरियाफ्त किया कि मोहतरमा फरूतन, ये आप जानती हैं कि परहाम पूरे कुरान के हाफिज हैं। मैं शॉक्ड रह गई, मेरे लिए ये बात काबिल कबूल नहीं थी। परहाम की पैदाइश छठे महीने में हुई और माँ एक साल तक इनकी माजूरी को कबूल करने के लिए तैयार नहीं थी। न्यूरोलॉजिस्ट और एंडोक्राइनोलॉजिस्ट से रुजू किया तो इनके जहनी मफलूज होने और ऑटिस्टिक डिसऑर्डर और ब्लर्ड विजन जैसे कई अमराज का पता चला। क्या ये आप पूरी तरह से बोल पाते हैं? बोलते हैं, लेकिन कुछ अल्फाज का तलफ्फुज़ ठीक से नहीं कर पाते। इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह पूरी तरह से बोलते हैं। आप जिस आयत पर हाथ रख दें मैं वही पूछूंगा। إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ مِن شَيْءٍ آيَةُ 42 عنكبوت الله 35-36 साल से मैं कुरानी मज़मून में शिरकत कर रहा हूँ, हमने ऐसे नायाब गौहर नहीं देखे। अल्लाह की निशानियों और दलीलों में से एक परहाम हुज्जते होता है। परहाम की हौसला अफजाई और एजाज में परहाम फरूतन और उनकी वालिदा हमारी मेहमान है। मोहतरमा बिस्मिल्लाह, हाज़रीन से सलाम दुआ कर लें ताकि प्रोग्राम शुरू किया जा सके। मेज़बान हजरात, मोहतरम हाज़रीन और नाज़रीन को मेरा सलाम। अल्लाह हम सब की इबादत और बंदगी को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामत रहें। आपके कितने बच्चे हैं मोहतरमा? 3। परहाम किस नंबर पर हैं? पहली औलाद। परहाम की मुश्किलात का आपको अंदाज़ा कब हुआ? परहाम की पैदाइश छठे महीने हुई थी, चूँकि वक्त से पहले पैदाइश हो गई थी। 2 महीने तक निकू में रहे। 1 साल तक मेरी अजीब कैफियत थी, मुझे यकीन ही नहीं हो रहा था। उसके बाद जब इनके चलने फिरने और बातचीत में मुश्किल पेश आई और न्यूरोलॉजिस्ट और एंडोक्राइनोलॉजिस्ट से रुजू किया तो इनके जहनी मफलूज होने और ऑटिस्टिक डिसऑर्डर और ब्लर्ड विजन जैसे कई अमराज का पता चला। और फिर आपको कबूल करना ही पड़ा। जी, आखिर में मेरे लिए काबिल कबूल हो गया। दूसरे बच्चों को तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई मुश्किल नहीं है। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह सब सही और सालिम है। यकीनन एक माँ के लिए बहुत दुश्वार है, यानी बच्चे की पैदाइश के बाद न जाने कैसी कैसी आरज़ुएं होती हैं। माँ बच्चे के बोलने, खेलने कूदने, शरारतों का इंतज़ार करती रहती है, फिर अचानक मालूम हो कि बच्चे के साथ ये मुश्किलात हैं, फिर आप फौरन उसके इलाज में लग गईं। जी, ऑक्यूपेशनल थेरेपी और स्पीच थेरेपी की मदद से कोशिश शुरू की और अल्लाह के करम से 3 साल की उम्र में चलने फिरने के काबिल हो गए और 6 बरस की उम्र में बोलने लगे। क्या ये आप पूरी तरह से बोल पाते जी? हैं? जी, बोलते हैं, लेकिन कुछ अल्फाज का तलफ्फुज़ ठीक से नहीं कर पाते। इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह पूरी तरह से बोलते हैं। कब मुतवज्जे हुई कि परहाम हाफिज़े कुरान? एक दिन जब मैं घर में थी तो इनके स्कूल से कॉल आई और मुझसे दरियाफ्त किया कि मोहतरमा फरूतन, क्या परहाम कुरान की क्लासेस में जाते हैं? मैंने कहा नहीं, क्यों, क्या हुआ? कहने लगे, आप जानती हैं कि परहाम पूरे कुरान के हाफिज़ हैं। अल्लाहु अकबर। मैं शॉक्ड रह गई, मेरे लिए ये बात काबिल कबूल नहीं थी, चूँकि कभी कुरान की तालीम हासिल नहीं की थी। घर में तिलावत कुरान, तिलावत की आवाज़? सिर्फ टीवी के जरिए, जब कभी तिलावत ना शुरू, वो भी मुसलसल नहीं, कभी कभी। जी, अजब। मुसलसल नहीं, यानी एक चीज़, बस ये एक मोजज़ा है। नहीं, काबिल कबूल नहीं, माशा अल्लाह। हमारे लिए भी काबिल कबूल नहीं, मेरे लिए भी। टीवी पर भी मुसलसल और लगातार नशर नहीं होती कि हम कहें एक इंसान बैठे जी, और वो बोल रही हैं कभी। अगर लगातार नशर भी हो तब भी जनाब आप टीवी के सामने बैठ जाएं, रेडियो पर सुबह से शाम तक आपके लिए पूरा कुरान पढ़ दें, रात के आखिर में आपको एक आयत भी हिफ्ज़ नहीं होगी। मैं इसे कमज़ोरी और माजूरी ना कहूँ, मुकम्मल तवानाई और सलामती ना होने के बाद भी परहाम का ये कारनामा हमारे लिए नाकाबिले यकीन है। जबकि कभी कभी सेहतमंद बच्चे भी हिफ्ज़ करने के लिए तमाम तर तरगीब और हौसला अफजाई के वसाइल फराहम होने के बावजूद जजेस के लिए भी नाकाबिले यकीन है, मगर ये सवाल करें, इजाज़त दें कि वो सवाल करें। जी, हौसला अफजाई। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। मैंने जो बात अर्ज की जिसे हामिद साहब ने मुकम्मल किया, मुमकिन है टीवी में कुरान के बहुत से हिस्से बिल्कुल भी नशर न हुए हों।
बहस ये नहीं है कि अगर नशर भी हुआ हो तो शायद मौजज़ा हो। मैं कई साल से टीवी के प्रोग्राम पर नज़र रख रहा हूँ। एक साल में पूरा कुरान तरतीब से तो नशर नहीं करते इस तरह के उसे सुनकर कोई हिफ्ज कर सके। मेरा सवाल यही है कि ये कैसे पूरे कुरान के हाफिज बने, वो भी इस बात को तो उनकी वालिदा भी नहीं जानती थी। मोहतरमा आप खुद बताएं। मैंने अर्ज किया कि इनके मुअल्लिम ने मुझे फ़ोन किया और बताया कि परहाम ने उनसे कहा था कि मैं मलकूत सीरियल में एक्टर बनना चाहता हूँ। आप जानते हैं कि मलकूत क्या है? उन्होंने कहा मैंने बेसाख्ता अपने मोबाइल में मलकूत के मानी सर्च करना शुरू किए ताकि परहाम को बता सकूं। उन्होंने एक एक हिस्सा बताया। कोई सूरा आया, परहाम ने कहा मुझे ये सूरा याद है, पढ़ूं? मैंने कहा पढ़ो। फ़ोन किया और बताया? फिर प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल के पास गया, उसने उनके सामने भी तिलावत की, फिर मुअल्लिम कुरान आए। खुद आप भी नहीं जानती थी, मतलब आपको इनके स्कूल की जानिब से इल्म हुआ? जी नहीं, मुझे भी खबर नहीं थी। मतलब ये है कि इन्होंने कुरानी मैदान में कोई काम नहीं जी किया? बता तो रही है कि इस सिलसिले में कोई भी काम नहीं किया। जी बिल्कुल कोई काम नहीं किया। स्कूल से कॉल की गई और बताया गया। हजरत इजाजत दें, बहुत माजरत, हम ऐसे ही ईमान न ले आए। जी जी, मैं भी मानता हूँ। जी मैं भी मानता हूँ। मोहतरमा फरूतन, मैं परहाम से दुआ सलाम कर सकता हूँ? सलाम अलैकुम परहाम। वालेकुम अस्सलाम। कुर्बान जाऊँ, आप ठीक हैं? महफिल में आपका खैर मकदम है, आपकी नमाज रोजा अल्लाह कबूल करे। परहाम का इस्तकबाल और हौसला अफजाई करें। परहाम ये आपकी हौसला अफजाई कर रहे हैं। परहाम हमारे मेजबान जजेस आपसे कुरानी सवालात करना चाहते हैं, आप तैयार हैं? जी पूछिए। बेहतर है, पूछिए, सख्त सवाल पूछिए। ठीक है, बेहतर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا। आयत नंबर और सूरे का नाम बताएं। وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون। 41 عنكبوت। الله اكبر ما شاء الله ما شاء الله بارك الله। मैं एक कलमा पूछता हूं। حظ الانثيين। आयत और सूरे का नाम। आयत 176 सूरह निसा। अल्लाह हू अकबर माशाल्लाह, हौसला अफजाई करें। मैं चाहता हूँ कि परहाम की तवज्जो मरकूज रहे, जहाँ आपको मुनासिब लगे वहाँ इनकी हौसला अफजाई कीजिए। उस्ताद रिजवान बिस्मिल्लाह। فبأي آلاء ربك تتمارى। آيات 55 نجم। ما شاء الله بارك الله ما شاء الله। جناب احمد اپنے بال مت نوچیں، سوال دریافت کیجیے۔ दरअसल मैं सोच रहा था कि इस 9 साल का बच्चा जिसने कुरान की क्लास में शिरकत की हो, दिन में 4-5 घंटे प्रैक्टिस भी करता रहा हो, वो भी मुश्किल है इस तरह से आसानी जवाब दे सके। जनाब आप सवाल कीजिए, सवाल करें, सवाल। एक कलमा है, बता, कुरान में बहुत कम इस्तेमाल हुआ है। فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ। आयत और सूरे का नाम। सूरह मायदा आयत नंबर 14। माशाल्लाह बिल्कुल ठीक। मैं भी पूछूं एक सख्त सवाल। وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ وَدَّعْ أَذَاهُمْ। आयत 48 सूरह अहज़ाब। जनाब हसनैन। وَلَا يَصُدَّنَّكَ وَلَا يَصُدَّنَّكَ। बहुत सख्त है ये। أكثر من آية فيه। وَلَا يَصُدَّنَّكَ وَلَا يَصُدَّنَّكَ عَنْ آيَاتِ اللَّهِ بَعْدَ إِذْ أُنْزِلَتْ إِلَيْكَ। آيات آيات سننے دے آيات کیا؟ وَلَا يَصُدُّنَّكَ آگے وَلَا يَصُدُّنَّكَ عَنْ آيَاتِ اللَّهِ بَعْدَ إِذْ أُنْزِلَتْ إِلَيْكَ وَدْعُوا إِلَى رَبِّكَ। 78 نہیں نہیں سورہ قصص کی 87 آیت۔ اللہ اللہ۔ جناب میں چاہتا ہوں کہ سامعین بھی کچھ پوچھیں، حضار بھی کچھ پوچھیں۔
मैं कुरान दूँ, आप सवाल करेंगे? लीजिए, आप जिस आयत पर हाथ रख दें मैं वहीं पूछूंगा। आराम से सुनना, वो क्या सवाल करते हैं। إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ مِن شَيْءٍ آيت 42 عنكبوت الله آپ بھی ایک سوال کریں لیجیے کہاں أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّن رَبِّهِ وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِّنْهِ کیا أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّن رَبِّهِ وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِّنْهِ سورة هود آیت 17 میں نے ٹھیک کہا امی؟ ہاں احسن احسن ماشاءاللہ جناب قدوری 35-36 سال سے میں قرآنی بزموں میں شرکت کر رہا ہوں، ہم نے ایسے نایاب گوہر نہیں دیکھے۔ واقعاً محفل ایسے نایاب گوہر کو تراش رہا ہے، ہمیں نہیں معلوم تھا کہ ہمارے ملک میں کیا واقعات رونما ہو رہے ہیں۔ جناب یہ ملکوت سیریل کے ایکٹر ہیں، انہوں نے معلم سے خواہش کی تھی کہ وہ ملکوت میں کردار ادا کریں۔ اس کی کوئی توجیہ نہیں ہے، یہ صرف اللہ کی قدرت اور اس کی حجت ہے کہ دکھا سکے کہ فَإِنَّ الْقُدْرَةَ لِلَّهِ فَإِنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا قدرت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے اور اس نے یہ ارادہ کیا ہے۔ واہ کیا بات ہے، ملکوت کے ہیرو، تم سے ایک درخواست کر سکتا ہوں؟ جی۔ میری ایک درخواست ہے۔ جی۔ ہم میزبان جو یہاں موجود ہیں اور ہمارے عزیز اینکر جناب رسالت بوزری، ایک آیت جو آپ کے دل اور ذہن میں ہو برائے کرم ہمارے لیے اس کی تلاوت کیجیے۔ ججز حضرات کے لیے کسی آیت کی تلاوت کرو جو آپ کا دل کرے اور آپ تیار ہوں۔ حامد ذرا رکو، ایک ایک کر کے پوچھیں۔ پرہام بیٹا، جی، حامد کے لیے ایک آیت کی تلاوت کیجیے۔ وہ صاحب جو لال قمیض میں ہیں ان کے لیے سورہ توبہ کی آیت 112۔ کہیں ہمیں شرمندگی کا سامنا۔ سورہ توبہ کی 112ویں آیت کیا ہے حامد؟ سننے دیں ذرا ٹھہریں۔ حامدون ہے، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، پڑھیے۔ ابون العابدون الساجدون عابدون حامدون حامدون ان کا نام ہے اس میں، جی، التائبون العابدون اللہ الحامدون اللہ السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين يا رب الله۔ استاد رضوان کے لیے، جنہوں نے کریم کلر کا لباس پہنا ہے ان کے لیے ایک آیت پڑھو پرہام۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 15۔ سبحان اللہ، پڑھیے۔ قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله ورضوان من الله ورضوان من الله۔ جناب دیکھیں، یہ قرآن میں ہمارے نام تلاش رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ استاد ابو القاسم، ان کا نام احمد ہے لیکن انہیں گھر میں کیومرس کہا جاتا ہے۔ جناب ابو القاسم، جنہوں نے ہرا لباس پہن رکھا ہے۔ سورہ صف کی آیت نمبر 6۔ من بعد اسمه احمد۔ اللہ اکبر۔ حاج آغای قاسمیان، جناب قاسمیان اور مولانا صاحب جو امامے اور ابا قبا میں ہیں، براؤن ابا اور سفید اماما۔ غلام رضا قاسمیان۔ سورہ مریم کی آیت نمبر 19۔ هذا غلام غلام رضا۔ غلامن زکیہ، کیا آیت انتخاب کی ہے؟ حسنین، جناب حسنین صاحب، اہدل حسنین۔
सूरह तौबा की 52वीं आयत। तौबा की 5वीं आयत कहाँ है? सूरह तौबा की 52वीं आयत। قل هل تربصون بنا الا احدى الحسنيين الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله جناب رسالت واقعا میں چاہتا ہوں کہ ایک منٹ ذرا صبر کریں ہمارے پیارے انکر کے لیے کہ جن کا نام رسالت بوزری ہے جناب رسالت بوزری کے لیے سورہ جن کی آیت نمبر 23 جن صحیح کہہ رہا ہے الا بلاغا من اللہ ورسالاته واہ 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت عمدہ جزاک اللہ جزاک اللہ واہ میرا سوال یہ ہے کہ ایک حافظ کی طرح سوچتے ہیں صفحے اور آیت کا تصور کرتے ہیں اور پھر تلاوت کرتے ہیں یا کوئی اور سسٹم ہے بس ایسے ہی ان کے کانوں میں کوئی نہیں جانتا ان کی والدہ بھی محترمہ آپ بتا سکتی ہیں انہوں نے قرآن سے تو حفظ نہیں کیا نہیں قرآن تو ان کی دسترس میں ہی نہیں تھا کہ حفظ کریں بہت زیادہ حیرت انگیز جی معجزہ ہے غیر معمولی اور خارق العادت بالکل پوری طرح سے غیر معمولی ابھی آپ کی حالت کے متعلق ایک آیت تلاوت کریں حسنین آپ تیار ہیں جی میں تیار ہوں محترمہ فروتن حامد اور حسنین چیک کرنا چاہتے ہیں وہ جناب جنہوں نے لال لباس پہنا ہوا ہے ان کے لیے ایک آیت کی تلاوت کریں لیکن اس میں ان کا نام نہ ہو بس ان کی حالت کا بیان ہو اور ایسی آیت کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں جو ان کی کیفیت بیان کر رہی ہو رات آیت نمبر 28 الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات توبوا لهم وحسن مآب فرحان کی پیدائش چھٹے مہینے میں ہوئی اور ماں ایک سال تک ان کی معذوری کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھی بعد میں جب ان کی بیماری کی طرف متوجہ ہوئیں تو اس کے علاج کے لیے کمر بستہ ہوئیں ان کے گھر میں معمول کے مطابق تلاوت قرآن نشر ہوتی تھی مدرسے کی طرف سے بتایا گیا تو معلوم ہوا کہ پرہام حافظ کل قرآن ہے وہ بھی ایسے اور اس کیفیت کے حافظ جو آپ نے ملاحظہ فرمایا فَبَأَيَّ آلَاء رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اللہ کی نشانیوں کا انکار کریں گے جدید اور ماڈرن زمانے کے غلبے کے دور میں جب ہر چیز کو مادیت کے پیمانے پر تولا اور پرکھا جاتا ہے اس عہد میں جب ہم ٹیکنک اور ٹیکنالوجی پر سوار ہیں اور اس کی مدد سے اپنی برتری کو ثابت کر رہے ہیں ایسے دور میں پرہام حجت خدا ہے اللہ کی نشانیوں اور دلیلوں میں سے ایک پرہام کی حوصلہ افزائی اور اعزاز میں آپ کا بہت شکریہ محترمہ فروتن شکریہ سلامت رہے بہت مہربانی اللہ آپ کو سلامت رکھے پرہام کو اپنی حفظ و امان میں رکھے شکریہ اللہ کامیاب کرے اور عاقبت بخیر کرے کہ ہیں بھی عاقبت بخیر ہونا یعنی قرآن اور اہل بیت سے وابستہ ہونا حوصلہ افزائی کریں شکریہ بہت مہربانی شکریہ بہت شکریہ کرم فرمائیں جزاک اللہ خوب ترقی کریں شکریہ کھڑے ہو کر حوصلہ افزائی کریں بہت شکریہ